देखो अनवारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के तरीके आपका मेज़बान और रफ़ीक तारीख हाजिर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि बेशक अल्लाह ताला तेरी करने वालों पर रहमत फरमाता है और इनके फरिश्ते इनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना शुरू हो चुका है। शदीद गर्मी है, लोग रोज़े रख रहे हैं मगर इबादतें भी कर रहे हैं। जब भी कहा जाता है रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना रहमतों, बरकतों, फजीलतों का महीना है। पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और तीसरा निजात है। रमज़ान मुबारक के महीने में कहा जाता है कि जितनी भी ज़कात दी जाए वो कम है, क्योंकि कहा जाता है कि अपने अड़ोस पड़ोस में देखो कोई ऐसा ना हो कि बेचारा भूखा सो जाए, और ये रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना है। आज हम जहाँ मौजूद हैं और वो है जगह बगदादी हाउस। यकीनी तौर पर कहा जाता है कि बगदाद शहर, और यकीनी तौर पर ये भी बात है कि हज़रत बगदादी रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम एक बहुत बड़ी बुजुर्ग हस्ती थी, क्योंकि इन हस्ती के नाम पर जो आज हाफिज आसिफ रज़ा कादरी साहब ने अपने घर का जो नाम रखा है वो बगदादी हाउस के नाम से रखा है। यकीनी तौर पर हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और हमारे साथ मौजूद है अल्लामा मौलाना नासिर हुसैन शाह साहब। अल्लामा साहब जी बताइएगा कि आज रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना शुरू हो चुका है, लोग सहरी भी कर रहे हैं, रोज़े भी रख रहे हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मादिनिल जूदी वल करम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब, आज इतना खूबसूरत ये प्रोग्राम सजाने पर मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। और यकीनन माह रमज़ानुल मुबारक के महीने की तो हर घड़ी रहमत भरी है, चाहे वो वक्त अफ्तार हो या वक्त सहर हो। एक एक लम्हा जो माह रमज़ानुल मुबारक का है वो अल्लाह ताला ने बाबरकत बनाया है। कुरान करीम फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया कि शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। इसे माह सियाम भी कहा जाता है और माह कुरान भी कहा जाता है कि इस महीने में अल्लाह ताला ने कुरान करीम फुरकान हमीद को भी नाजिल किया है। और इस महीने में जब जहाँ तक रोज़ों का ताल्लुक़ है तो रोज़े से वाबस्ता चूँकि सहरी का भी ताल्लुक़ है तो इफ्तार का भी ताल्लुक़ है। कुरान करीम फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। जहाँ पर अल्लाह ताला ने रोज़े का हुक्म फरमाया तो कुरान करीम की आयत करीमा से वाज़े है। माह रमज़ान की बात आई तो कुरान करीम को उससे भी वाज़े कर दिया कि ये वो महीना है जिसमें कुरान भी नाजिल हुआ। तो जैसा कि माह रमज़ान में इबादत का भी एहतमाम होता है, तो इबादत और रियाज़त के लिए ज़ाहिर सी बात है कि क़ुव्वत की हाजत होती है, तो अल्लाह ताला ने उसमें सहरी भी रखी है, इफ्तार का सिलसिला भी रखा है। चंद घंटों का एक ताल्लुक़ होता है कि हमने वक्त सहर के अंदर सहरी का एहतमाम किया, और फिर उसके कुछ घंटों के बाद बसाओं का तो गर्मी की शिद्दत ज़्यादा होती है तो ये चंद घंटे बहुत ज़्यादा घंटे लगने लगते हैं। लेकिन चूँकि मौसम बेहतर है कि इस मौसम के अंदर रोज़े आसानी से लोग रख सकते हैं, थोड़ी सी हिम्मत की बात होती है। जहाँ तक मैं ये समझता हूँ कि बिलखुसूस हमारे यहाँ सारा दिन हमें कुछ ना कुछ खाने पीने की आदत रहती है। माह रमज़ान आता है तो वो चंद घंटों के लिए उस सिलसिले को अल्लाह साहब कहा जाता है कि रमज़ान मुबारक के एक मुक़द्दस महीने में अगर कुछ लोग ऐसे हैं जो बेचारे दिन भर मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद सो जाते हैं और सहरी में ना उठ सके और उठने के बाद उन्होंने रोज़ा रखे या नियत कर ली, तो इस बारे में क्या है? असल में मामला ये है कि चूँकि माह रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं, अगर किसी की आँख नहीं खुली, रात में किसी पहर में खाना खा लिया था और अब सहरी के लिए वो उठ ना सका, जैसे उमूमन उठा जाता है, तो उसके अंदर भी फिर रोज़ा तो उसने रखना है क्योंकि रोज़े की फ़र्जियत अपनी जगह पर बरकरार है। हाँ, अगर कहीं पर इस तरह का कोई मामला हो कि जान का कोई ख़तरा हो, क्योंकि जान बचाना भी फ़र्ज़ है, ऐसा है कि जान पर बन जाएगी, कोई ऐसा मरीज़ है, कोई ऐसा मामला है, तो वो एक अलग मामला है, उस पर उलमा अलग राय फरमाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अमूमन ये होता है कि भाई सहरी में उठ नहीं सके तो बड़ा आसान सा एक फार्मूला अपनाया हुआ है कि भाई रोज़ा नहीं रखना, तो बोला सहरी में उठे ही नहीं थे,
تو بھئی سحری میں نہیں بھی اٹھے اور بغیر سحری کے بھی اگر روزہ رکھ لیا تو چند گھنٹوں میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ موت واقع ہو جائے گی. تو ہمارے لوگ اس کے اندر ذرا سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں. رمضان کے روزے فرض ہیں, اگر سحری میں آنکھ نہ بھی کھلی تب بھی آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا. اچھا یہ بتائیے کہ آج عاطف رضا قادری صاحب ہیں اور حافظ القرآن بھی ہیں اور سماجی کارکن بھی بڑی لوگوں کی خدمت کرتے ہیں, تو آج انہوں نے بڑی زبردست تحریک کا اہتمام کیا ہے اور تحریک کی طرف نظر جاتی ہے تو دل چاہتا ہے فوری طور پہ شروع ہو جائے, تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ تو ایک فطری عمل ہے کہ جب اتنے لذیذ لوازمات جو ہے ہمارے آصف رضا بھائی نے آج اپنے بغدادی ہاؤس پر جو اپنا اہتمام کیا ہے تو یقیناً یہ اللہ کی نعمتیں ہیں. دیکھیں کہاں کیا ہے انہوں نے, بغدادی ہاؤس جی, اور پھر دیکھیں شہر بغداد کے دسترخوان تو ویسی مشہور ہے اور یہ اسی نسبت سے الحمدللہ اپنے اس گھر کو سجایا ہے, تو یقیناً وہاں کی رونقیں بھی. آپ نے کہا کہ وہاں کے کھانے تو یہاں کھانے بھی بڑے تو زبردست. بالکل الحمدللہ بڑی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے جو عطا کی ہیں, بڑے اہتمام کے ساتھ دسترخوان کو سجایا. اللہ تعالیٰ ان کے دسترخوان میں اور وسعت عطا فرمائے, میں تو یہ کہوں گا. ہمارے ساتھ علامہ صاحب موجود تھے اور یکتوں پہ ان سے بچی بڑی زبردست ہو رہی تھی اور بڑی بات اچھی کر رہے تھے اور انہیں قرآن و حدیث کے حوالے بھی دیے. اور اب ہم دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ ایک کمسی ناطقہ اور حافظ القرآن بھی ہے موجود ہیں, حافظ محمد مدثر قادری صاحب, اور ان سے سنتے ہیں گلائے عقیدت میں خوبصورت تھا نذرانہ. آؤ تو کرے ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. آؤ تو کرے ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. آؤ تو کرے ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. تصویر خدا پہ کرے انوار کی باتیں, سرکار کی باتیں. آؤ تو کرے ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. جب کوئی نہیں کوئی سہارا غم خار ہمارا, جب کوئی نہیں کوئی سہارا غم خار ہمارا. ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں, سرکار کی باتیں. آؤ تو کریں ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. اے کاش کہ محفل ہو ابو بکر و عمر کی, عثمان و علی کی. اے کاش کہ محفل ہو ابو بکر و عمر کی, عثمان و علی کی. یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں, سرکار کی باتیں. آؤ تو کریں ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. آؤ تو کریں ان لب و رخسار کی باتیں, سرکار کی باتیں. گلائے عقیدت میں بہت خوبصورت نذرانہ یہ کمسی ناطقہ مدثر جو ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے. اچھا یہ بتاؤ مدثر, آپ نے قرآن پاک 13 سال کی عمر میں حفظ کیا اور آپ بتا رہے کہ 13 سال کی عمر ہے اور 11 سال کی عمر میں آپ نے حفظ کیا, تو آپ کو کیسا لگا تھا؟ جب پہلی بار جب حفظ ختم ہوا تھا, آخری سبق چل رہا تھا, تو بہت بڑی خوشی ہوئی تھی کہ حافظ بن چکے ہیں. اچھا تو حافظ بنے تو پیسے ملے تھے, ہار وار بنائے تھے گھر والوں نے؟ جی پہنائے تھے. بنائے تھے؟ جی ہاتھ پہنائے تھے. اچھا کس نے بنائے تھے, ابو نے یا امی نے یا دادا نے یا دادی نے؟ سب سے پہلے تو والد صاحب نے پہنائے تھے. اچھا جی تو ہار بنائے تھے, پیسے نہیں دیے تھے؟ پیسے بھی دیے تھے. کتنے دیے تھے سب کو بتاؤ یار, رمضان کا مہینہ بتاؤ سب کو. لفافہ دیا تھا. اچھا یہ بتاؤ کہ جب آپ حافظ القرآن ہیں تو آپ اپنے دوستوں سے ملتے ہو کہ محفل میں جاتے ہیں, جب آپ کا تعارف ہوتا ہے کہ یہ حافظ ہیں تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ بہت بڑی خوشی ہوتی ہے. سب سے پہلے تو جب یہ بولا جاتا ہے کہ حافظ ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ کا شکر, یہ تو بات ہے. اچھا اب آپ بچوں کو کیا پیغام دینا چاہو گے؟ بچوں کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ قرآن کی تعلیم کو آگے سے آگے بڑھائیں, خود بھی سیکھیں اور بھی دوسروں کو بھی سکھائیں. تو میرے ساتھ عمیر خان موجود ہے. عمیر یہ بتائیے گا کہ رمضان المبارک کے